Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. ताज के मोती नबी के एड़ियों को सजदा करें। फाजले बरेलवी फरमाते एड़ियों के मकद्दर एड़ियों की बुलंदी का ये आलम है आका आपकी पेशानी की बुलंदी का क्या आलम है। रखती है कितना वकार अल्लाहु अकबर एड़ियां। और मेरे पीर मुर्शिद जानशीन आला हजरत हुजूर ताजुश्शरिया अलैहि रहमा फरमाते हैं, आपकी एक बहुत खूबसूरत नात जो सबसे पहले असद भाई ने उस नात को पढ़ा, मुस्तफाए जाते यक्ता आप हैं, यक ने जिसको यक बनाया आप हैं, आपकी खातिर बनाए दो जहां, अपनी खातिर जो बनाया आप हैं, आपकी तलअत को देखा जान दी, कब्र में पहुंचा तो देखा आप हैं। बहुत खूबसूरत नात है आपकी। इस खूबसूरत नात में आपने एक खूबसूरत मिसरा लिखा, फरमाते हैं आबो गिल में नूर की पहली किरण, जाने आदम जाने हवा। यानी नबी के नूर को आदम के जिस्म में जब डाला गया तो जिसमें आदम में जान आई और आदम में जान आई तो आलम में जान आई। जब तक नबी का नूर जिस्म में है आलम रहेगा और जब नूर यहां से चला जाएगा आलम भी फना हो जाएगा। अब ताजुश्शरिया फरमाते हैं कोई वायरस मुसलमान को मिटा नहीं सकता, कोई वायरस चाहे वो कोरोना हो चाहे वो ट्रंप का बम हो चाहे वो मैयत और मोदी का CAA हो या NRC हो, कोई चीज मुसलमानों को खत्म नहीं कर सकती। क्यों? मुसलमानों की जिंदगी किसी से वाबस्ता है, मुसलमान तन्हा नहीं है जमीन पर, मुसलमानों के मुकद्दर पर जिसने कदम रखा है दुनिया उसे रसूल आजम कहती है। और कदम कहां रखा? सरे आर्श मोरे आका के कदम, उसके नीचे सब लौह कलम, लौह कलम पर मेरा मरना जीना उठना बैठना खाना पीना तकदीर लिखी हुई है हमारी लौह महफूज पर। और जहां हमारी तकदीर है वहां नबी का कदम है। मुसलमानों तुम्हारे मुकद्दर पर तुम्हारे नबी ने कदम रखा है और जिसकी तकदीर पर नबी का कदम हो उसे मिटाया नहीं जा सकता, मिटाने वाले मिट जाएंगे। सरे अर्श मोरे आका के कदम, उसके नीचे सब लौहो कलम, नालायन मुकद्दस के सदके सब चैन से मौज उड़ावत है। और आला हजरत फरमाते सरे अर्श पर है तेरी गुजर, सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिले फर्श पर है तेरी नजर। आला हजरत ने चैलेंज कर दिया कि दिल की धड़कन इसलिए चलती है कि नबी की नजर, अगर नबी की निगाह हट जाए वो दिल फना हो जाता है। और जिस दिल पे नबी की नजर लगी है वही धड़कन चलती है। आप
आए हो यहां अपनी मर्जी से नहीं, वो लाए हैं आपको अपनी महफिल महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। आते हैं वही जिनको सरकार बुलाए। ये आप, ये हमारे शब्बीर भाई और हमारे याद अली भाई ने ऐसी यादगार महफिल सजाई है कि बहुत जमाने तक लोग याद रखेंगे कि जहां सैकड़ों प्रोग्राम कैंसिल हो रहे हैं उस माहौल में ये प्रोग्राम रखा गया और सब यहां आए। रात इतनी अच्छी है कि जैसे ही सुबह होगी शबे मेराज शुरू। बात हो ऊंची जात की और करने वाला आशिक हो तो मजा आता है। रब ने कहा सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैला मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। पाक है वो जात जो ले गई रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। दिलवर भाई, नबी गए मक्का से लामका तक। मक्का से बोलिए मक्का से लामका तक। और कुरान ने क्या कहा, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। नबी गए मक्का से लामका तक। आप मुझे बताओ सोते सोते कोई पड़ोस के मकान तक नहीं जा सकता। अगर आदमी सो जाए तो जा सकता है पड़ोसी के मकान तक। मेरा नबी सोते सोते मक्का से लामका तक, मगर कुरान कहता है मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। मैंने आलम तखय्युल में पूछा है मौला महबूब तो गए मक्का से लामका तक, तेरा ऐलान है मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। क्या मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ही सफर है? कहा नहीं। बात तो वही सच है कि महबूब आए हैं मक्का से लामका तक। सोते हुए के सफर का ये आलम है तो जागते हुए महबूब के सफर का क्या आलम होगा? मौला मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा का जिक्र क्यों कहा? इसलिए कि जमीन पर कोई माका लाल ऐसा है ही नहीं जो लामका को समझ सके। जमीन पर तो मस्जिद अक्सा तक ही समझने वाले लोग हैं। इसीलिए जहां तक काफिरों की नॉलेज है वही का मैं जिक्र कर रहा हूं। तू मस्जिद अक्सा को तो देख कर आया है, पूछ नबी से मस्जिद अक्सा में दीवार कितनी है, खिड़की कितनी है, सीढ़ी कितनी है, तुझे पता हो या ना पता हो नबी बताए। सफर की इंतहा मस्जिद अक्सा नहीं है, तेरे नॉलेज की इंतहा मस्जिद अक्सा है। लामका तो तू समझता ही नहीं कि क्या है। अब जब नबी चले मस्जिद अक्सा में तो 1,24,000 कमोबेश अंबिया नबी की इक्तदा में नमाज पढ़ रहे हैं कि नहीं? बोलिए सही बात है। एक आदमी अगर मर जाए तब में आप उसको दफन कर दो तो क्या मुर्दों पे नमाज है? नहीं। जब आदमी मर गया तो उसपे नमाज पढ़ने कब्र में गया नमाज नहीं पढ़े। हमने कहा मेरे महबूब ये 1,24,000 अंबिया को नमाज क्यों पढ़ा रहे हैं? कहा जमाने को बताने के लिए जो मुर्दा होगा वो नमाजी नहीं, जो नमाजी होगा वो मुर्दा नहीं। ये नबी जो नमाज पढ़ रहे हैं मैं नमाज पढ़ा रहा हूं। मसलहत इसमें ये है कि अगर दो टांग का जानवर ये कहे
کہ نبی زندہ نہیں تو کہہ دینا جہاں نبی نہیں اسے اہل حنود کہتے ہیں, اور جہاں ایک نبی ہو باقی نہیں اسے اہل یہود کہتے ہیں, اور جہاں نبی ہو مگر احترام نہیں اسے اہل سعود کہتے ہیں, اور جہاں سارے نبیوں کی محبت ہو اسے اہل سنت کہتے ہیں. ہم سارے نبیوں کو چاہنے والے, اور نبی نے 124,000 کم و بیش انبیاء کو مسجد اقصا میں نماز پڑھائی زمانے کو بتانے کے لیے کہ یہ سارے زندہ ہیں. اور جب مقتدی کی زندگی کا یہ عالم تو امام کی زندگی کا کیا عالم. اچھا ایک بات, ایک نقطہ اور اسد بھائی, یہ جشن غوث الورا ہے, ہمارے غوث الورا کمیٹی نے پرچہ نکالا پوسٹر چھپوایا جگن ناتھ پور میں جشن غوث الورا ہے. آپ لوگوں کو پوسٹر کے ذریعے فون کے ذریعے دعوت دی گئی, تب آپ کو پتا چلا فلاں دن فلاں تاریخ کو فلاں وقت میں فلاں گاؤں میں جشن غوث الورا ہے, آپ آ گئے. کیا مسجد اقصا میں شب معراج کی رات, شب معراج جو انبیاء آئے تھے نماز پڑھنے کے لیے, تو کیا وہ انبیاء کو پوسٹر میں بتایا گیا تھا یا فون کے ذریعے خبر دی گئی تھی؟ نہیں. آپ کو بتا دیں تو آپ جلسے میں آؤ, وہ 124,000 کم و بیش انبیاء مسجد اقصا میں آئے, بتایا کسی کو نہیں گیا, الگ الگ ملکوں میں الگ الگ نبی, سب کو پتا ہے اس دن اس تاریخ میں اس رات میں نبی مسجد اقصا میں امامت فرمائیں گے, سارے نبی مقتدی بن کے آئیں گے. جب مقتدیوں کے علم غیب کا یہ عالم ہے کہ بغیر بتائے سب آگے نماز پڑھ لیں, تو امام کے علم غیب کا کیا عالم ہے, اور کوئی غیب کیا تم سے نیا ہو بھلا, جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کرو رو. اب میرے نبی کائنات کے مالک ہیں, بولیے ہیں گے. بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو دو ہی طریقے کا بچہ ہوتا ہے, پیدا ہوتے ہی یا تو بچہ روتا ہے, روتا ہوا بچہ پیدا ہوتا, یا بچہ خاموش پیدا ہوتا ہے. بچہ اگر روتا ہوا پیدا ہو تو گھر والے ہنستے, ہم نے پوچھا کیوں ہنس رہے ہو, بولا ہنس نہیں رہے لڈو بھی بانٹے گا. بچہ رو رہا ہے تم لڈو بانٹ رہے ہو, بچہ رو رہا ہے تم خوشی میں لڈو بانٹ رہے ہو. ایک بچہ نہیں رویا پیدا ہوا خاموش تو گھر والے رونے لگے, اب کوئی لڈو نہیں بانٹ رہے. جو بچہ روتا ہوا پیدا ہوا تو گھر والے ہنسے, بچہ خاموش پیدا ہوا تو گھر والے روئے. ہم نے کہا بھائی معاملہ کیا ہے, بچہ روئے تو تم ہنسو, بچہ نہ روئے تو تم رو. بولے ہاں بچہ اگر روتا ہوا پیدا ہو تو سمجھ لو کہ وہ زندہ ہے. مطلب کیا, رونا زندگی کی علامت ہے, رونا زندگی کی علامت ہے. کبھی اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں محبت میں رو لیا کرو, ہمیشہ زندہ رہو. نماز پڑھنے کے لیے جب مسجد میں جاؤ تو سنت و نوافل سے فارغ ہو کر سجدے میں سر رکھ کر رو لیا کرو, آنکھ کے آنسو کا قطرہ جہاں جہاں گرتا ہے شان کریمی موتی سمجھ کر چن لیا کرے. جو بچہ خاموش پیدا ہوا تو گھر والے رونے لگے, ہم نے پوچھا تم کیوں روئے, بولے یہ بچہ خاموش پیدا ہوا اس کا مطلب یہ مرا ہوا, روتا ہوا پیدا ہو تو زندہ, مرا ہوا پیدا ہو تو خاموش.
خاموشی موت کی علامت ہے، خاموشی موت کی علامت، رونا زندگی کی علامت، مگر اسی زمین کے اوپر اور اسی آسمان کے نیچے ہم نے ایک ایسا بچہ بھی رکھا پیدا ہوگا جو نہ روتا ہوا نہ ہنستا ہوا پیشانی زمین پر رکھتا ہوا رب حملی امتی کہتا ہوا، ایک بچہ ایسا بھی ہے جو نہ رو رہا ہے نہ ہنس رہا ہے، جب پیدا ہوا تو پیشانی زمین پر رب حبلی، اے رب ہبا کر دے میری امت، حبلی میرے لیے ہبا کر دے، ہبا کس کو کہتے ہیں؟ آپ کے یہاں بنگال میں اگر لڑکی کو یا لڑکے کو یا لڑکی کو اگر باپ زمین بغیر پیسہ لیے مفت میں دے دے خوشی سے تو اس کو ہبا کہتے ہیں، دان پتر کہتے ہیں، یعنی بغیر قیمت لیے ہوئے دے دینا ہبا اس کو کہتے ہیں۔ نبی نے پیدا ہوتے ہی دعا مانگی، رب حبلی، اے رب ہبا کر دے مجھے میری امت، بیچ دے نہیں، بیچ دے نہیں، قیمت دینے کے قابل تو کوئی ہے ہی نہیں، ہبا کر دے میری امت مجھے دے دے، پیشانی زمین پر دعا میری امت کو مجھے دے دے، میری امت کو بخش دے۔ ہم نے عالم تخیل میں پوچھا، اے میرے محبوب جب آپ پیدا ہوئے پیشانی زمین پر ہے، سامنے ماں بیٹھی ہے، دعا امت کے لیے، امت ابھی سامنے نہیں، امت بنی نہیں، جو بنی نہیں اس کے لیے مغفرت کی دعا، اور جو سامنے ہے ان کا ذکر نہیں، جو نہیں ہے ان کا ذکر۔ نبی نے کہا ہاں پیدا ہوا پیشانی زمین پر رکھی، دعا کی وقت کا وقت آیا تو میں نے پہلی دعا میں رب حبلی امتی، پہلی دعا میں امت کو مانگا، پہلی دعا ہے رسول امت کو مجھے دے، کیوں پہلی دعا میں امت مانگی؟ کہا اس لیے کہ میں جانتا تھا 1400 سال کے بعد لوگ یہ کہیں گے کہ بنگال کا حاجی اگر مکے میں حج کرنے جائے گا تو جیسے ہی اس کی نگاہ خانے کعبہ پہ پڑے گی تو پہلی نظر کعبے پہ پڑتے ہی جو دعا مانگے گا وہ دعا قبول ہوگی، رد نہیں کی جائے گی۔ پوری دنیا کا حاجی جب حج کرنے کے لیے مکے میں جاتا ہے تو راستے میں سوچ رہا ہے کعبے پہ جیسے ہی نگاہ پڑے گی میں کون سی دعا مانگوں، کوئی ماں کے لیے سوچتا ہے، کوئی باپ کے لیے سوچتا ہے، کوئی اولاد کے لیے سوچتا ہے۔ ہم نے کہا کیوں فکر کر رہے ہو؟ کہا یہ سنا ہے کہ جیسے ہی کعبہ پہ نظر پڑے پہلی نگاہ پڑتے ہی جو دعا مانگی جائے وہ رد نہیں ہوتی، وہ قبول ہو جاتی ہے، اسی لیے ہم لوگ کعبے پہ نگاہ پڑتے ہی یہ دعا مانگیں گے۔ میرا نبی زمانے سے کہہ رہا ہے ارے دنیا کا حاجی جب کعبے میں پہنچے اور نگاہ پہلی مرتبہ کعبے پہ پڑ جائے تو کعبہ پہ پڑی جانے والی پہلی نگاہ جو دعا مانگے وہ رد نہیں قبول ہے۔ میں نے کہا چاہا کہ جب کعبہ پہ پہلی نظر پڑی جانے والی دعا رد نہیں ہوتی، میں تو کعبے کا بھی کعبہ ہوں، میری پہلی دعا رد۔ میں تو کعبے کا بھی کعبہ ہوں، ذرا بولیے نا زور سے، میری پہلی دعا رد ہو جائے، اسی لیے پہلی دعا مانگی ہم نے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے حاجیو شہنشاہ کا روزہ دیکھیں، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ، کعبہ اور ہے، کعبے کا کعبہ اور ہے۔ اچھا اب میرے نبی نے کہا میں نے امت کے لیے دعا مانگی، اچھا اب اللہ نے پہلی دعا قبول کر لی، امت نبی کو عطا فرما دی، اب نبی امتی کے مالک ہوئے کہ نہیں؟ نیداری کیا بولی، نبی مالک ہوئے کہ نہیں؟ ہمارے اور آپ کے نبی مالک ہے کہ نہیں؟ نبی مالک ہوئے، اللہ مالک ہے پوری کائنات کا، مگر اس نے
अपने नबी को मालिक बना दिया, यानी उम्मत को नबी को हिबा कर दिया। अब नबी खुदा के मालिक बनाने से मालिक बने, मैं तो मालिक ही कहूं, मैं तो क्योंकि खुदा ने मालिक बना दिया नबी को। अब जब नबी मालिक बन गए तो नबी की मर्जी जिनको जो चाहे दे दे और जिसको जो चाहे महरूम रखे। नबी ने कहा मैं चाहता हूं मेरा लाडला गौस, बोलिए जोर से, जमाने का कुतुब बने, वलियों के गर्दन पे कदम रखे। मैं चाहता हूं मैं अपने गौस को बुलंदी दे दूं, कौन मां का लाल रोके, बोलिए कौन रोकेगा। ये 72 फिरके ये रोकेंगे? मालिक दे रहा है गौस को, और क्या दिया गौस को? इतना दिया कि जब दादा इब्राहिम का जमाना था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बच्चे इसहाक अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम से बेशुमार अंबिया, मगर इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल में एक नबी, मेरा नबी। ये एक नबी तनहा सब पर भारी। जमाना आया हसन और हुसैन का, इमाम हुसैन की नस्ल से बेशुमार इमाम, वली, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम इमाम जाफर बाकर, इमाम जाफर, इमाम इमाम मूसा काजिम, इमाम रजा, इमाम आते रहे, मगर हसन की नस्ल एक ये ऐसा इमाम आया जिसे दुनिया गौसे आजम कहती है। वो इस्माइल की औलाद में एक नबी, तमाम नबियों पे भारी। ये हसन की औलाद में एक वली, तमाम वलियों पे भारी। आला हजरत फरमाते वाह क्या मर्तबा है, गौस है बाला पे, वाह कहा फिर फेर कहा। आला हजरत ने पहले वाह कहा, वाह क्या मर्तबा है, गौस है बाला तेरा। हमने कहा हुजूर पहले था, बोले हाँ जब जश्ने गौसुल बरा देखो तो पहले कहो वाह, बोलिए ना वाह, बोलिए ना, जश्ने गौसुल बरा देखो तो पहले कहो वाह, फिर कहो क्या मर्तबा है, गौस है बाला तेरा। और जब जश्ने नबी देखो तो वहां भी पहले कहो वाह, क्या क्यों देखो शहे बता दे रहे जश्न ईद मिलाद नबी में भी वाह, और जश्न गौसुल मरा में भी वाह। हमने कहा हुजूर दोनों जगह हम वाह वाह करें इनाम क्या मिलेगा? बोले कब्र में जाओगे ना तब भी कहोगे वाह, और हश्र में भी वाह। सुभान अल्लाह, ये आप हजरात पढ़े लिखे लोग समझदार हैं, समझ रहे हैं कि जो यहाँ वाह वाह कहेगा वो वहां भी वाह वाह कहेगा। अब जो यहाँ पे, अब जो यहाँ पे नाज़िम साहब, जो यहाँ पे जश्ने गौसुल वाला देख के कहेगा हाँ, और जो कहेगा जश्न ईद मिलाद नबी के शिर्क बिदत, तो नबी कहेंगे वहां जब आ कह के आया है बेटा तो यहां भी आ ही कहें। पर इसके लगाओ जरा पूरा, अभी नाज़िम साहब ने एक शेर पढ़ा था ना, अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं वो शख्स बेवकूफ है, कुछ जानता नहीं, तुम हाल उसका देखना मैदान हश्र में। आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं, मैं कहता हूँ हश्र तो बहुत दूर है, कब्र ही में कह देंगे, कब्र ही में कह देंगे मैं इसे पहचानता नहीं। अच्छा एक बात बताओ, स्कूल गए कि नहीं आप लोग कभी? अरे हजरत गांव में स्कूल नहीं है तो क्या जाएंगे मदरसा, वहां भी नहीं गए, मस्जिद वहां तो 8 दिन में एक बार चले जाते हैं,
हर दिन में एक बार जाते नमाज पढ़ने, रोज जाते हैं, बोलिए ना भाई। नहीं जाते हो तो शुरू कर दो जाना। हाँ, कोरोना वायरस फैल रहा है, लोग कह रहे हैं सफाई रखो सफाई रखो, तुम 5 टाइम वुजू करो कुछ नहीं होगा तुम्हारा। सुभान अल्लाह, तमाम बीमारियों की दवा है, है कि नहीं? नमाज पाबंदी से पढ़ो, तुम्हारा कुछ नहीं होगा इंशाअल्लाह। क्यों? कि जिस मजहब को हम मानते हैं उस मजहब के खुदा ने ऐलान कर दिया, वमा काना लिनफ्सिन अन तमूता इल्ला बिइज़्निल्लाहि किताबम मुअज्जला। जब तुम मां के पेट में रहते हो ना, तभी तुम्हारी जिंदगी और मौत का वक्त लिख दिया जाता है। कायनात इधर से उधर हो सकती है, कातिबे तकदीर जो लिख दे वो इधर से उधर नहीं होती। कोई कोरोना वायरस से डरने की जरूरत नहीं है, डरना हो तो खुदा से डरो। आज सऊदी वालों ने मस्जिद बंद कर दी, अब आप बंद कर दिया, देखिए भाई साहब। और मैंने ये सुना है कि 5 वक्त की जो नमाज जमात से होती थी वो भी बंद है, कहां? सऊदी में। हाँ, देखिए क्या करने लगा है। मस्जिद सऊदी की बंद, नमाजी लोग नहीं है, क्यों? डर से, कोरोना वायरस ना आ जाए। हिंदुस्तान के लोग खुश नसीब हैं, उनका ईमान कम से कम इतना मजबूत है अभी कि मस्जिद का दरवाजा दिन में 5 वक्त खोलते हैं। ये समझ के नहीं कि हम मेहराब की हिफाजत करते हैं। कायनात में कोई माँ का लाल ऐसा नहीं जो मस्जिद के मेहराब की हिफाजत करे, ये समझ के खोलते हैं कि ये मेहराब हमारी हिफाजत करे। जब तक मस्जिद खुली रहेगी, मेहराब पूरे मोहल्ले की हिफाजत, हम हिफाजत करने के लायक कहां? मेहराब है ये जो हमारी हिफाजत कर रही है, इसीलिए मस्जिद का दरवाजा हम खोलते हैं और वो बंद किए हुए हैं डर से कि कोरोना ना आ जाए, कोरोना ना आ जाए। हजरत, मेरे नबी ने 1400 साल पहले फरमाया, कोई बीमारी किसी को लग के उड़ के लगती है, कोई बीमारी, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, कोई बीमारी किसी को उड़ के नहीं लगती, खुदा के हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता। लोग डर रहे हैं कि ये कोरोना हमें ना पकड़ ले। कोरोना सूरत देह के अंदर जाती है, जिसने सजदा करने वालों के गर्दन पे छुरी चलाई है, कोरोना उसी के गर्दन पे बैठी है। क्यों? इसलिए कि जब तक जमीन पर अल्लाह का नाम लेने वाला है, कयामत नहीं आएगी। कयामत इतनी बड़ी मुसीबत को खुदा का नाम डाल देती है। कोरोना की औकात क्या? कोरोना की हैसियत क्या है? कयामत जैसी चीज को खुदा का नाम डाले हुए। जब तक अल्लाह कहने वाला जमीन पर है, कयामत नहीं आएगी। अच्छा, एक बात और, ये जो नमाज है जो आप नहीं पढ़ रहे हो, आप जानते हो ये नमाज क्या है? नमाज, हर इबादत जमीन पर दी गई है, नमाज आसमान पर अर्शे मुअल्ला से भी ऊपर ला मकाम नबी को बुलाकर अल्लाह ने नमाज अता फरमाई। जब सिदरा तक हुजूर जिब्रील के साथ थे तो सिदरा पे जिब्रील ठहरे और कहा, फरोगे तजल्ला बसूजत परम, अगर यकसरे मुंह बरतर परम, मैं यहां से बाल बराबर भी आगे बढ़ूं तो मेरे पर जलकर राख हो जाएंगे। जिब्रील ने जहां साथ छोड़ दिया, नबी जैसे ही कदम बढ़ाने लगे,
غوث اعظم کی روح موجود ہوگی۔ محبوب میرے اوپر قدم رکھے، کہا مولا یہ کون ہے؟ کہا یہ میرا غوث ہے۔ نبی نے کہا جو تیرا غوث ہے تو میرا لاڈلا بیٹا ہے۔ اگر تیرا غوث ہے تو میرا لاڈلا بیٹا۔ فاضل بریلوی نے اسی لیے کہا واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں ماننے والا تیرا، واہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا۔ اے سنیو تمہارا امام یہ تمہیں سبق دے گیا، قیامت کے دن اگر احمد رضا کو خدا نے پکارا تو میں اپنی نماز لے کر نہیں جاؤں گا، ہزار سے زیادہ کتابیں جو لکھی ہے وہ لے کر نہیں جاؤں گا، کمزور ایمان لے کر نہیں جاؤں گا۔ اے احمد رضا کیا لے کے جاؤ گے؟ تو فاضل بریلوی نے علل اعلان کہہ دیا، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا خوف ہے اور لاڈلا بیٹا۔ کھاتا کھل گیا ہمارا، اسد بھائی کھاتا کھلا ہے، مگر کھاتا ہزار روپے سے کھلتا ہے بھائی، اتنا بند ہو گیا ہے کہ نہیں؟ ہاں تو ذرا محبت حساب سے کیجیے، زیادہ کم مت کیجیے، ذرا زیادہ بڑھا کے کیجیے، ذرا زور سے بولیے سبحان اللہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ حضرات جتنا آج لٹا چکے نبی کے نام پر ہے کہ نہیں، انشاءاللہ اس کا بدلہ ضرور آپ کو ملے گا۔ آج کل لوگ کہہ رہے ہیں نوٹ مت چھو کورونا گھٹ جائے، نوٹ مت چھو کسی کو مت چھو۔ ایک بات بتاؤ یہ کیا ہے ہمارے گلے میں؟ آپ لوگ گھبرا تو نہیں رہے، ختم کر دیں اگر آپ، ہاں کیونکہ یہ کیا ہے؟ کیا ہے یہ؟ نہیں بھائی سب بھائی نے صحیح نام لیا، کیا بولتے ہیں؟ زور سے بولیے، ارے بھائی یہ جشن غوث البرا میں آیا ہے اور پھر بھی ہارا ہوں، اتنی اچھی محفل میں اور ہارا ہوں، یہاں تو جیتا ہوا آدمی آتا ہے، جو اس محفل میں آ جائے وہ کہاں ہارتا ہے، وہ تو جیتا ہوا ہے نا، دنیا کو جو ملا ہے مقدر سے ملا ہے، ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے۔ ہار اس کا نام، ہم نے پوچھا ہے خود اتنا خوبصورت تیرا نام ہار رکھا گیا، اتنی اچھی محفل میں آیا تب بھی ہار، بولا ہاں محفل تو اچھی ہے مگر میں ہوں ہارا ہی ہوا۔ ہم نے پوچھا کیوں ہارا ہوا ہے بھائی تو؟ بولے دیکھو جب تک یہ محفل ہے نا میں گلے کی زینت ہوں، دلبر شاہی کے گلے کی زینت، اسد اقبال کی گلے کی زینت، ناظم جلسہ کے گلے کی زینت، مگر جب صبح ہوگی تو یہی لوگ اپنے قدموں سے ہمیں روم دیں گے، محفل ختم ہوتے ہی میں پیر کی زینت۔ ہم نے کہا یہ بتاؤ اسی لیے ہار؟ بولے ہاں اسی لیے میرا نام ہے ہار، کیونکہ جب تک میں درخت سے لگا ہوا تھا میرا نام تھا جیت، اور جیسے ہی درخت سے میں الگ ہوا کٹا، پھول جیسے ہی الگ ہوا اس نے کہا میرا نام اب ہو گیا ہار، صبح تک میں سوکھ جاؤں گا، میں بیکار ہو جاؤں گا، کیوں؟ درخت سے میں کٹ گیا، جو درخت سے کٹا وہ ہارا ہوا، جو لگا وہ جیتا ہوا، ساری قومیں نبی سے کٹی ہوئی ہاری ہوئی، سنی نبی سے جڑا ہوا، یہاں بھی جیتا وہاں بھی جیتا۔ ہم تو ہر جگہ جیت میں ہیں۔ اچھا یہ بتائیے، میں کہہ رہا تھا کہ آپ لوگ اسکول گئے ہوں گے پڑھنے کے لیے، گئے کہ نہیں؟ تو ایک ہوتا ہے ماسٹر، ایک ہوتا ہے ہیڈ ماسٹر، تو ہیڈ ماسٹر جب آتا ہے دورہ کرنے کے لیے تو ماسٹر جو روم میں بچے کو پڑھاتا ہے
तो वो बच्चे को मारता हुआ भी अगर हो और हेडमास्टर दिख जाए तो फिर वो नहीं मारता और खड़ा हो जाता है, बच्चों से कहता है खामोश रहना है, हेडमास्टर साहब आ रहे हैं कि नहीं। हेडमास्टर आया टहला है, बच्चा बहुत शैतान था, समझ रहा था कि हेडमास्टर के सामने ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मास्टर को हेडमास्टर के सामने बुरा भला कहने लगा, मास्टर के सामने शैतानी करने लगा, मास्टर ने आग दिखाई, कुछ कर ले हिम्मत है। मास्टर बोला अरे क्यों, बोला हेडमास्टर है तू मेरा कुछ नहीं कर। मास्टर ने आंख से समझाया, इशारे से समझाया, मान जा भाई। हेडमास्टर बोले नहीं मानूंगा, बहुत मारता था अम्मा। और जैसे ही बहुत शैतानी होने लगी और हेडमास्टर की नजर बच्चे पे पड़ी तो बच्चे को हेडमास्टर ने देखा कि बहुत देर से शैतानी कर रहा, हाथ पकड़ के लाया और मास्टर के सामने खड़ा कर दिया, बोला जरा इसको मारो, बहुत देर से शैतानी कर रहा, आप बताओ वो मास्टर मारेगा कि नहीं। मालूम नहीं यार, मारेगा ना भाई। पहले मारता तो तोहीन थी हेडमास्टर की, अब नहीं मारेगा तो तोहीन है हेडमास्टर की। हेडमास्टर कह रहा ना मारो, अब तो मारना ही है। हम पहुंचे मरने के बाद कब्र में, आए कौन मुनकर नकीर सवाल जवाब करने किसी उम्मती के कब्र में, उसके नबी नहीं पहुंचे मेरी कब्र में, मेरे नबी आए, कहा ए मुनकर नकीर तू मास्टर, मैं हेडमास्टर, मेरी मौजूदगी में मेरी उम्मत को सजा। इसलिए डर है कि हश्र में क्या होगा, सामने उनके जो होगा अच्छा हो। नबी के सामने मैं खड़ा हूं, उम्मत मेरी है, कब्र में फरिश्ते आएंगे जब तो कह देंगे सरकार में सोने दो आराम से इसको, ये तो मेरा दीवाना। मगर जिसने कहा नबी मर के मिट्टी मिल गए माजल्ला, जिसने कहा नबी को इल्मे गैब नहीं माजल्ला, नबी आएंगे और फरिश्तों से कहेंगे उसका हाथ पकड़ के लाके खड़ा कर देंगे इसको मारो, तो आप सर फरिश्ते सजा देंगे कि नहीं देंगे ना। आला हजरत ने क्या कहा, आज ले उनकी पना, आज मदद मांग उनसे, फिर ना मारेंगे कयामत में अगर मान गया तो। कब्र में मैंने अपने नबी को आता हुआ देखा, ताजु शरिया ने कब्र में जाने से पहले ऐलान कर दिया, आपकी तलब को देखा जान दी, कब्र में पहुंचा तो देखा आप हैं। एक तरफ कब्र में नबी को आता हुआ देखा, मगर एक मुरीद की कब्र में मैंने अपने गौस को भी जाते हुए देखा। वो कौन सी कब्र है जहां मेरे गौस गए, एक धोबी की कब्र। वाकया किसने लिखा, अशरफ अली थानवी। मजा तो जब है कि दुश्मन की किताब से गुफ्तगू, उसी ने लिखा कि धोबी था मर गया, कब्र में पहुंचा, फरिश्ते आए, जैसे ही उसको सवाल जवाब करने लगे, मर रब का तेरा रब कौन, धोबी बोला या गौस अल मदद। फरिश्तों ने कहा ये कब्र है दुनिया नहीं, सही जवाब दो। बोले मुझे कोई जवाब नहीं आता इसके सिवा। फरिश्तों ने कहा मादी लोग तेरा दिन क्या, बोले या गौस अल मदद। बोलिए जरा जोर से सुभान अल्लाह, मर रब का तेरा रब कौन, या गौस अल मदद। बोले ये कब है, चमड़ी उधेर दूंगा। बोले जो चाहो करो, अपना तो एक ही नारा है या गौस अल मदद। आई हुई बनाए सभी टल न जाए, क्यों, या गौस अल मदद की निदा कर रहा हूं मैं, सदियों से जिक्र सल्ले अला कर रहा। और जैसे ही कहा या गौस अल मदद तो फरिश्तों ने कहा अभी तक जितने भी लोग आए थे दो ही तरीके के जवाब को लेकर, या तो रब्बी अल्लाह मेरा रब अल्लाह है, या हा हा लादरी मैं नहीं जानता, ये दूसरे तीसरे तरीके का जवाब दे रहा है या गौस अल मदद।
روز میں رب سے پوچھ کے آتا ہوں کہ تیرے بارے میں کیا کرنا ہے. فرشتے مولا کی بارگاہ میں ایک بندہ تیرا ایسا ہے, میں پوچھتا ہوں میں رب کا تیرا رب کون, تو کہتا یا غوث المدد. مدینوں کا تیرا دین کیا, کہتا یا غوث المدد. بتا مولا کیا کروں. میرے رب نے پوچھا یہ بتاؤ فرشتے تم قبروں میں کس چیز کا حساب لیتے ہو, اعمال کا یا ایمان کا؟ بولے اعمال کا حساب تو محشر میں ہوگا, نماز کا روزے کا حج کا زکات کا حساب نہیں, ہم تو قبر میں ایمان کا حساب لیتے ہیں. ایمان کا یہ مومن ہے کہ نہیں. تو رب نے کہا جا, جو یا غوث المدد کہہ کے سمجھ لو ٹناٹن سننی ہے. خلیفہ تاج الشریعہ زندہ باد, خلیفہ تاج الشریعہ زندہ باد, یا غوث المدد یا غوث المدد یا غوث المدد یا غوث المدد. میرا غوث مریدوں کے قبر میں آیا, میرا نبی امتیوں کے قبر میں آیا. نبی تو اعلی حضرت نے کہا واہ کیا جود و کرم, شہ بتا تیرا, تم یہاں بغیر دیکھے غوث و نبی کو واہ واہ کہتے رہو, وہاں دیکھ کے واہ واہ کہو گے. اور جب محشر میں پہنچو گے نا حشر میں, تو قبر میں فرشتے آئیں گے سب کو اٹھائیں گے, چلو بھائی قبر میں اٹھو محشر میں چلو. تو عاشق رسول یہ کہے گا میں مجھے نہ جگاؤ سونے دو. کیوں سونے دوں, نبی نے سلایا ہے. نبی کہنا متل عروس سو جائے ایسے جیسے دولہا دلہن سوتا, نبی نے سلایا ہے میں نہیں اٹھوں گا. اعلیٰ حضرت فرماتے یاد وطن سے تم کیا دشتے حرم سے لائی کیوں, بیٹھے بٹھائے بد نصیب سر پہ بلا اٹھائے کیوں. رخصت قافلہ کا شور غشے ہمیں جگائے کیوں, سوئے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں اٹھائے. یہ عاشق ہے فرشتوں نے کہا اچھا تو جس نبی نے سلایا ہے اسی نبی کو دکھانے کے لیے معیشت میں رب نے بلایا ہے. اب یہ اٹھا رہے نبی کو دکھانے کے لیے, چلو پہنچے نبی کی بارگاہ میں. اور پہنچتے سب سے پہلے کہا قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا, ہم تو معیشت میں تمہیں دیکھنے آئے ہوئے, ہم تو معیشت میں تمہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں. تو اب قبر میں دو آئے, معراج میں دو ملے, نبی سدرہ سے آگے بڑھے, غوث کی ابو آگے پہنچ گئے لا مقام. نماز ملی کتنے وقت کی ملی, پانچ کی نہیں میرے بھائی, ہاں کتنے کی, پچاس وقت کی نماز ملی. لے کے جب آئے تو موسیٰ مل گئے, بولے یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کیا لائے امت کے لیے تحفہ. تو بولے نماز کتنے وقت کی, پچاس. پچاس وقت کی, میری امت ایک وقت کی نہ پڑھ پائی, تھوڑے دنوں کے لیے آئی, آج کی امت قیامت تک کے لیے رہے گی. پچاس وقت کی بہت ہے کم کرائیے. نبی گئے کہا مولا پچاس وقت کی بہت ہے کم کر دے. مولا نے کہا جا پانچ کم کر دی, پینتالیس ہو. موسیٰ نے کہا یہ بھی بہت ہے کم کیجیے. پھر گئے پھر آئے پھر گئے پھر آئے, نو مرتبہ گئے. کتنے مرتبہ گئے؟ وہابیت بول پڑی کہ اگر نبی کو علم غیب ہوتا تو نو مرتبہ کیوں جاتے ہیں, ایک ہی مرتبہ میں کیوں نہیں پینتالیس کم کرایا. نبی کو علم غیب نہیں تھا اسی لیے جاتے رہے آتے رہے. ہم نے آگے بڑھ کے کہا خبیث کہ خدا کو بھی علم غیب نہیں تھا, ذرا بولو نا بھائی, خدا کو بھی نہیں تھا علم غیب کہ نو مرتبہ بلایا ایک ہی بار میں دے دیتا, تو چیخ پڑا بولا خدا کو تو ہے, مگر اس میں مشیت تھی. سنی بولا جب اس میں مشیت تھی تو اس میں بھی مصلحت تھی. اس میں بھی بولیے نا ذرا زور سے محبت سے بولیے, اگر خدا نے نو بار بلایا اس میں مشیت تھی تو نبی جو نو بار گئے اس میں بھی مصلحت تھی.
نو بار خدا نے کیوں بلایا؟ محبوب یہ جو نیچے کھڑا ہے نا یہ موسیٰ ہے، تور پہ آیا تھا اور کہا تھا رب ارنی میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، میں نے کہا تھا لن ترانی نہیں دیکھ سکتا، ضد پکڑ لی دیکھ کر ہی جاؤں گا کیونکہ میرے چاہنے والے قوم مجھ سے بار بار پوچھتے ہیں اور پوچھ تو یہ کہتے ہیں لن مومن لگا میں مومن نہیں بنوں گا حتی نر اللہ جہرتن جب تک کھلا کھلا رب کو نہیں دکھاؤ۔ ارے بھائی یہ میرے جو ماننے والے کہتے ہیں پھلم پھلا رب کو دکھاؤ، میں نے ہی نہیں دیکھا تو انہیں کیا دکھاؤ؟ دکھا اے میرے مولا دکھا دے مجھے، تو میرے رب نے کہا تور پر دیکھنا چاہا نہیں دیکھا، بے ہوش ہو گئے۔ اے محبوب آج تو اپنی آنکھوں میں میری جھلک موسیٰ کو دکھا، ایک بار نہیں نو بار۔